बाहर निकलो, रिस्क कमाओ, खुद खाओ, अपने घर वालों को खिलाओ। अगर कोई मुसीबत आती है तो ये न कहो कि तकदीर में ऐसे ही लिखा था। कोई परेशानी आती है तो ये मत कहो कि मैंने परेशानी में ऐसे ही लिखा हुआ है। अरे कुछ लोग तो मतलब इस कदर नालायक होते हैं कि अल्लाह ही करम फरमाए, अल्लाह तबारक तआला पर गिला शिकवा करते हैं। माज़ अल्लाह बोलते हैं क्या मैं ही था परेशान होने के लिए? ए अल्लाह तो उसे मुझ पर ही मुसीबत डाल रहा है। ए अल्लाह क्या दुनिया में एक मैं ही हूँ परेशान होने के लिए, दुनिया में और कोई नहीं है। तूने मुझ पर इतनी परेशानी डाली, अब जान भी निकाल ले, मेरी रूह भी निकाल ले, दुनिया में रह के क्या मतलब है? माज़ अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। ऐसे ऐसे अल्फाज निकलते हैं भाईजान। आप मुझे बताइए क्या ये अल्फाज आपके रब के लिए अच्छे हैं? हरगिज़ अच्छे नहीं हैं। जिसने आपको पैदा फरमाया है, दुनिया में जीने का सलीका सिखाया है, जिसने आपको चलना सिखाया, बोलना सिखाया, देखना सिखाया, सुनना सिखाया, हर काम सिखाया उसने आपको, सोचना सिखाया आपको, सही गलत का पहचान सिखाया उसने आपको, हर चीज़ उसने सिखाया है। आज अगर वो तुम्हें कुछ आजमा रहा है तो तुम गिला शिकवा पे उतर आए। क्या रब ने नहीं फरमाया है कि हम ज़रूर ज़रूर आजमाएंगे तुम्हें? अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है हम तुम्हें ज़रूर ज़रूर आजमाएंगे। कैसे आजमाएंगे? कभी जो है तुम्हारे खेती बाड़ी को तबाह बर्बाद कर देंगे, इस तरह आजमाएंगे। कभी तुम्हारे माल को जो है बर्बाद कर देंगे, इस तरह आजमाएंगे। कभी तुम्हारी औलाद और जो है घर वाले में मुसीबत नाजिल कर देंगे, हम इस तरह आजमाएंगे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने पहले ही फरमाया कि हम आजमाएंगे तुम्हें। तो जब अल्लाह ने फरमा दिया पहले कि आजमाएंगे, तो फिर आजमाइश के लिए बंदे को तैयार रहना चाहिए। गिला शिकवा करके अपनी हसनात को, अपनी नेकियों को बर्बाद ना करें। कि आजमाइशें अल्लाह ताला की तरफ से बहुत अजीम तोहफ़ा होती हैं। ये हमारे गुनाहों को मिटा देती हैं, हमारे ख़ताओं को मिटा देती हैं और हमें नेक इंसान बनने का एक अच्छा मौका फ़राहम करती हैं। इसलिए खुदा के बंदो, आप ज़रा देखो इस दुनिया में सबसे नेक कौन है? आप मुझे बताओ, कौन सी जमात अल्लाह ताला की सबसे ज़्यादा महबूब है और सबसे ज़्यादा नेक है? बताओ कौन है? अंबिया कराम की। भाई अंबिया कराम से बेहतर दुनिया में मखलूक कौन हो सकती है? कोई नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला ने अंबिया कराम का मकाम बहुत ऊंचा रखा है, बहुत ऊंचा रखा है। और उन्हीं अंबिया कराम की सरदार अंबिया, इमामुल अंबिया, नूरे अंबिया, आकाए अंबिया हुज़ूर ताजदार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हैं। तो अंबिया कराम से ऊंचा किसी का मकाम नहीं है। मगर मुझे बताइए अंबिया कराम पे क्या कम आजमाइशें आई हैं? कम आई हैं? अरे सोच के ही हम लोग की हालत ख़राब हो जाती है कि ये कैसे थे जो बर्दाश्त कर ले गए, कैसे थे जो बर्दाश्त कर ले गए। वो आदम अलैहिस्सलाम थे जो जन्नत में थे, नाज़ व नेमत में थे, आशाइश व आराम में थे, और अचानक आशाइश व आराम आपसे ले लिया जाता है और आपको दुनिया में भेज दिया जाता है। उस दुनिया में जहाँ मसाइब व आलाम हैं, जहाँ हर तरफ परेशानी ही परेशानी है, जहाँ कहाँ थे? वहाँ थे जन्नत में कि अगर इरादा फरमाते भूख लगी तो खाना हाजिर हो जाया करता था। यहाँ खुद खाना बनाना पड़ रहा है। यहाँ खाना बनाने के लिए बीज खुद उगाना पड़ रहा है, बीज के लिए खेत खुद तैयार करनी पड़ रही है। हर चीज़ खेत बनाए, खेत बनाने के बाद में फिर हल उसमें चलाए, फिर इसमें बीज बोए, फिर जाके 6 महीने बाद फसल होगी, फिर उसे खाना तैयार हुआ, खाना खाए। यानी यहाँ खुद करना है। कितने साल, 900 साल या कितने साल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम रोते रहे, मसाइब व आलाम झेलते रहे और अपने औलादों को ये तरबियत देते रहे कि मुसीबतें आएंगी, परेशानियां आएंगी, लेकिन घबराना नहीं, परेशान मत होना। मुसीबतें आती हैं तुमको पाक करने के लिए, परेशानियां आती हैं तुम्हारे गुनाहों को साफ़ सुथरा करने के लिए, आजमाइशें आती हैं तुमको रब से करीब करने के लिए। लिहाजा इस आजमाइशों से फ़ायदा उठाओ। इस आजमाइशों में गिला शिकवा करके अपने रब से दूर हो जाना यह अक्लमंदी नहीं है, जो शैतान का हथकंडा है। अब सबके इमामुल अंबिया को देख लो, खातमुन नबीयीन को देख लो, सरदार अंबिया के देख लो। जितनी मुसीबतें और परेशानी तमाम अंबिया कराम पर आई हैं, वो तमाम मुसीबतें और परेशानी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आई। आजमाइशों के घेरे में आप जो हमेशा रहे, 24 घंटा रहा करते थे। पूरी ज़िंदगी आजमाइश में गुजरी आपकी, मगर क्या प्यारे आका कभी गिला शिकवा किए? नहीं ना। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो उनके लिए दुनिया जन्नत बना दी जाती। खुद फरमाते हैं कि अगर मैं वह पहाड़ को कह दूं तो सोना बन जाएगा और मेरे इर्द गिर्द लगा रहेगा, जहाँ जहाँ मैं जाऊँगा वहाँ वहाँ ये जाएगा। सोचें,
آقا فرماتے ہیں مجھے میرے رب نے دنیا کے تمام خزانوں کی کنجیاں عطا فرمائی ہیں، رب کے جتنے خزانے ہیں اس کی کنجیاں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں موجود ہیں۔ سوچیں اللہ تبارک تعالیٰ نے کیا عطا فرمایا، چاہتے تو دنیا میں جنتیوں کی طرح عیش و آرام سے رہتے، مگر آقا کریم نے یہ پسند نہیں فرمایا۔ کس کے لیے؟ آپ کے لیے، اپنی امتیوں کے لیے، کہ اگر میں عیش و آرام سے رہوں گا تو میرے امتی کیا کہیں گے، ارے وہ نبی تھے، وہ تو بہت عیش و آرام سے رہے، مصیبتیں تو ہم جھیل رہے ہیں۔ اس لیے میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی جو ہے عیش و آرام کو پسند نہیں فرمایا، بلکہ وہ بستر، کھجوروں کے چھال کا وہ بستر، کبھی اگر آپ سوئیے تو پتہ چلے گا آپ کے پیٹھ پر جو ہے نشان پڑ جائیں گے اگر آپ سوئیں گے کھجوروں کے چھال پر۔ ہمارے نبی کا وہی بستر رہا کرتا تھا۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اس بستر کو دہرا دیے تاکہ موٹا ہو جائے، تھوڑا نرم ہو جائے، تو دہرا دیے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور سو گئے، آرام فرمائے اس کے اوپر۔ آرام فرمانے کے بعد آپ اٹھتے ہیں اور آپ فرماتے ہیں اے عائشہ کیا تم نے بستر کے ساتھ کچھ کیا ہے؟ کہتے ہیں یا رسول اللہ میں نے یہی کیا کہ اس کو دہرا دیا ہے۔ آقا نے فرمایا نہیں، اس کو ویسے رہنے دو، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے نرم نازک ہونے کی وجہ سے میری نیند زیادہ ہو جائے اور میں خدا کی یاد سے ایک لمحے کے لیے غافل ہو جاؤں۔ اللہ اکبر، یہ میرے محبوب، کائنات کے محبوب، رب کے محبوب تھے کہ میں اپنے رب سے ایک لمحہ کے لیے غافل ہو جاؤں، ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ آج اے نرم بستر پہ سونے والے، فجر غائب، ظہر غائب، عصر غائب، کہاں ہم لوگ ہیں، کہاں پہنچ گئے ہم لوگ، ذرا خود سوچو میرے بھائیوں۔ تو بس یہی عرض کرنا ہے کہ چھوٹی بڑی مصیبتوں پر گھبرانا نہیں چاہیے، تقدیر میں جو لکھا ہے وہ تو ہوگا ہی ہوگا، مگر تمہیں کوشش کرتے رہنا چاہیے، تمہیں ہمت نہیں ہارنا چاہیے، آگے بڑھتے رہنا چاہیے، کہ اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ جو ہم تک پہنچنے کے لیے راستہ تلاش کرتا ہے ہم اسے خود راستہ دیتے ہیں، ہم اسے کامیابی کا راستہ دیتے ہیں۔ اگر آپ کسی چیز کو طلب کرنے کے پیچھے لگے ہو، کسی چیز کو پانے کے پیچھے لگے ہو، تو راستہ ہموار کر دیا جاتا ہے، وہاں پہنچنے کے لیے راستہ کھول دیا جاتا ہے، مقامات کو آسان کر دیا جاتا ہے۔ لیکن چاہو گے تو ہوگا، گھر میں بیٹھے بیٹھے سوچو گے کہ بھائی ہم پر جو ہے منا سلوا نازل ہو جائے، تو ایسا نہیں ہو سکتا ہے اب۔ ٹھیک ہے میرے پیارے دوستو، تو تقدیر کے بارے میں ہم نے آپ کو بہت کچھ بتا دیا۔ یہ مسئلہ یاد رہے کہ تقدیر پر ہمیں کبھی گلا شکوہ نہیں کرنا ہے۔ یہ مسئلہ یاد رہے کہ اگر کوئی برائی کر رہے ہو تو اس کی نسبت تقدیر کی طرف نہیں کرنا ہے، اس کی نسبت اپنے نفس کی طرف کرنا ہے کہ نفس کی گندگی کی وجہ سے یہ برائی میں نہیں کیا، اور اچھائی کر رہے ہو تو اس کی نسبت اپنے رب کی طرف کرو کہ میرے رب نے چاہا تو میں نے اچھا کام کیا۔ تو تقدیر بری ہو یا بھلی ہو، رب ہی نے اس کو لکھا ہے، رب کی طرف سے ہے۔ اور تقدیر کے لکھنے سے ہم بندہ مجبور نہیں ہوتا، بلکہ جو تقدیر میں لکھا ہوا ہے ہم اس طریقے سے کر رہے ہیں، بلکہ جو ہم کر رہے ہیں ویسے ہی لکھا ہوا ہے، یہ بھی تب کہہ سکتے ہو آپ، مگر اس لکھ دینے سے ہم مجبور نہیں ہیں۔ اچھائی اور برائی دونوں راستہ آپ کے سامنے رکھ دیا گیا ہے، اور آپ کو اختیار دے دیا گیا ہے کہ تم کس پر چلتے ہو۔ اگر تم برائی اختیار کرتے ہو تو جہنم میں جاؤ گے اور ہمیشہ جہنم میں رہو گے، اچھائی اختیار کرتے ہو تو جنت میں جاؤ گے اور رب کا دیدار ہوگا، جنت کی نعمتیں تمہارے قدموں میں ہوں گی۔ تو میرے پیارے دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ تمامی حضرات میرے اس ویڈیوز کو دیکھے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس ویڈیو کے ذریعے تمام لوگوں کے قلوب و اذہان کو بدل دے اور ان کے دلوں میں شوق عبادت پیدا فرما دے، اپنے رحمت سے قریب کر لے، گناہوں سے دور فرما دے، گلا شکوہ سے ہمیں دور فرما دے، اور اپنے رب کے محبوب کا چاہنے والا اور اپنے محبوب کا چاہنے والا بنا دے، ماننے والا بنا دے۔ ان کے سچے غلاموں میں ہمیں جو ہے ان کے سچے غلاموں کے فہرست میں ہمارا بھی نام شامل فرما دے۔ ٹھیک ہے دوستو، میں اپنی تقریر ہی ختم کرتا ہوں اس امید سے کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگ سوچیں گے، سمجھیں گے، اپنے گناہوں سے توبہ کریں گے۔ پھر میں ملوں گا انشاءاللہ تعالیٰ نئے ویڈیو کے ساتھ میں۔ اگر پہلی مرتبہ اس ویڈیو پر آپ آئے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں تاکہ نیک باتیں دوسرے تک پہنچیں، اور دوسرا بھی کوئی اگر آپ کے ذریعے اگر راہ راست پہ آ جاتا ہے تو اس میں آپ بھی ثواب کے حقدار ہوں گے۔ ٹھیک ہے، مجھے دعا میں یاد رکھیں۔ میں پھر حاضر ہوتا ہوں نئی ویڈیو کے ساتھ میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی